अस्सलाम वालेकुम मुअज़्ज़िज़ दोस्तों, कैसे हैं आप सब लोग। उम्मीद है आप सब खैरियत से होंगे। मेरा नाम मलिक इकबाल हुसैन है और इंशाल्लाह आप मेरी वीडियो को लाइक भी करेंगे और शेयर भी करेंगे। तो चलते हैं आज एक नए मुल्क की तरफ। उस मुल्क का नाम है कंबोडिया। दोस्तों, आज हम आपको एक ऐसे मुल्क की सैर करवाते हैं जो कि बहुत सी आबादी वाला मुल्क है। ऑफिशियली उसको किंगडम ऑफ कंबोडिया कहा जाता है। ये एक आज़ाद रियासत है। इसका कुल रकबा 1,81,035 स्क्वायर किलोमीटर है। इसका दारुल खिलाफा नाम पेन है। कंबोडियन की सरकारी ज़बान खुमर है। राइली कंबोडिया की सरकारी करेंसी है। कंबोडिया के 3 हमसाया ममालिक हैं जिनमें थाईलैंड, वियतनाम और लाओस है। इस मुल्क में कॉन्स्टिट्यूशनल मोनार्ची है और हन सेन इसकी हुकूमत का सरबराह है। इस मुल्क में बुद्धिज़्म को 95% लोग प्रैक्टिस करते हैं। ये मुल्क का सरकारी मज़हब है। जैसे श्रीलंका, बर्मा, थाईलैंड और लाओस में भी सरकारी मज़हब की अहमियत हासिल है। ये मज़हब टेपा टिका और पेली कैनन के फॉलोअर्स में पाया जाता है। यहाँ पर दुनिया का पुराना रिकॉर्ड देखा गया है। यहाँ पर बुद्धिस्ट कम्युनिटी के 100 मिलियन लोग रहते हैं। कंबोडिया में 400 कबल मसीह ये लोग यहाँ पर आबाद हो गए थे। इस मुल्क में बड़ा शहर था जो कि माउंट कैवलन के नीचे था। ज़मीन दोज लैंड माइन को कंबोडिया में दौरान जंग यहाँ पर बनाई गई, आजकल कंबोडिया के इलाके में मौजूद हैं। अब इन लैंड माइन को ख़त्म किया जा रहा है ताकि मुल्क को सेफर बनाया जा सके। कंबोडिया में बहुत से ऐसे लोगों की तादाद पाई जाती है जो कि लैंड माइन से ज़ख्मी हुए। तकरीबन आधी लैंड माइन को ख़त्म किया जा चुका है। दोस्तों, कंबोडिया में पेप्सी के बॉटलिंग प्लांट को 1960 में बैटम हैग में लगाया गया, जिसने 1960 में काम करना शुरू कर दिया। 1975 में खमर रोग के दौरान इसको बंद कर दिया गया। 1953 में कंबोडिया फ्रांस के ज़ेरे साया चला गया। खमर रोग के दौरान लोगों को बहुत ज़्यादा सियासी राय और सोशल स्टेटस की वजह से कत्ल किया जाने लगा। 3 मिलियन लोगों को कत्ल कर दिया गया। इन लोगों की बॉडीज़ को जो कि कत्ल किए गए थे उनको किलिंग फील्ड्स में दफन कर दिया गया। कंबोडिया वो इलाका है जिसमें बहुत से लोगों को किलिंग केव में रखा गया। इन केव में डॉक्टर्स, इंजीनियर, मर्द, औरतें और बच्चों को कत्ल कर दिया गया था और ये दौर खुमर रोग का दौर था। कंबोडिया में दीवारों पर स्मॉल डायनासोर की तस्वीरें भी लगी हुई हैं। इसके अलावा कंबोडिया में ब्लाइंड क्लिनिक पाए गए हैं। कंबोडिया में एक बहुत बड़ी झील है जो कि 2590 स्क्वायर किलोमीटर है और ये ड्राई सीज़न में नहीं होती। जब रेनी सीज़न होता है तो ये 24,605 स्क्वायर किलोमीटर तक हो जाती है। ये डेंसली पॉपुलेटेड इलाका है और राइस कल्टीवेशन के लिए बहुत मौजूद जगह है। कंबोडिया को तो हार्ट ऑफ द लैंड कहा जाता है। टोनल ऐसे एक बहुत बड़ी साल्ट वाटर झील है जो कि 2590 स्क्वायर किलोमीटर है। कंबोडिया में फॉरेस्ट बहुत तेज़ी से ख़त्म हो रहे हैं। कंबोडिया में फॉरेस्ट इस रफ्तार से ख़त्म हो रहे हैं कि आपको सुनकर हैरत होगी। कंबोडिया में एनुअल फॉरेस्ट लॉस 14.4% से बढ़ गया है और उसकी सबसे बड़ी वजह डिफॉरेस्टेशन है। इसके अलावा गैर कानूनी तौर पर लकड़ी का कटाव भी है। कंबोडिया का नया सदर नौजवान है और उसकी उम्र इस वक्त 32 साल है। हन सेन ने कहा था कि मैं उस वक्त तक हुकूमत करता रहूँगा जब तक कि मैं ज़िंदा हूँ। डोमेस्टिकेशन करने की कोशिश की तो मैं उनको बंद कर दूँगा। ये एक तल्ख हकीकत है कि कंबोडिया में पूरी आबादी
$1.20 سے بھی کم رقم لے رہی ہے۔ چائنا اور UK کمبوڈیا میں بہت بڑے سرمایہ کار ہیں۔ خمر روگ سے کیا مراد ہے؟ خمر روگ ایک کمیونسٹ گوریلا آرگنائزیشن کمبوڈیا نے جس نے کمبوڈیا میں سول وار کی اور 1970 میں سے لے کر 1975 تک اس پر حکومت کی۔ کمیونسٹ پارٹی اور کمبوڈیا کو خمر روگ کہا جاتا ہے۔ پال پاٹ کو دنیا کا انتہائی خطرناک ڈکٹیٹر کہا جاتا ہے۔ اس پارٹی کا بنیادی مقصد ایک ایسی رورل ایگریکلچر کا قیام تھا جس کا سارا انتظام خمر روگ کے پاس ہو۔ اس پارٹی کی حکومت کے دوران انسانی حقوق کا ڈس ریگارڈ کر دیا گیا اور 1975 اور 1979 کے دوران خمر روگ کو ختم کر دیا گیا اور اس کو قتل کر دیا گیا۔ اس پیریڈ میں تقریباً 20 لاکھ لوگ مارے گئے۔ ان کی وجہ سے 30 لاکھ لوگ خطرناک جنگ کی وجہ سے قتل کر دیے گئے۔ کمبوڈیا کو کلاس لیس رورل سوسائٹی بھی تبدیل کرنے کے لیے گیتھرنگ کے مقامات کو بھی بند کر دیا گیا۔ اس کے بعد اس ملک پر KCP نے قبضہ کر لیا اور انہوں نے فوجیوں اور عام لوگوں کو قتل کرنا شروع کر دیا۔ 40 مشہور پریزن تھی جو کہ 521 کے نام سے مشہور تھی، صرف 12 بچ گئیں۔ عمر پیریڈ میں بہت سے لوگوں کو پابند سلاسل رکھا گیا، ان سے انٹیروگیشن کی گئی، کچھ کو دوران تفتیش قتل کر دیا گیا۔ دنیا کا سب سے بروٹسٹ رولز سمجھا گیا ہے۔ خمر روگ کو دنیا کا سب سے بروٹسٹ رول سمجھا گیا ہے۔ کمبوڈیا کے لوگوں کو مجبور کیا گیا کہ وہ 1 ایکڑ سے 3 ٹن رائس اگائیں اور ان پر بہت ظلم کیا جاتا تھا اور ان کو 12 گھنٹے کام کرنا پڑتا تھا۔ کام نہ کرنے کی صورت میں ان کو قتل کر دیا جاتا تھا اور ان کو خوراک بھی مناسب نہیں دی جاتی تھی۔ خمر روگ کے دور میں ایک بہت بڑا ٹیمپل بنایا گیا جس کا نام سوریا ورمان ہے۔ ایک پرتگیزی نے پہلی دفعہ اس ٹیمپل کا وزٹ کیا اور وہ ایک بلڈنگ میں بھی گئے جس کو اس نے اپنے لفظوں میں کہا کہ اس ٹیمپل کو متعلق میں کچھ نہیں بیان کر سکتا۔ یہ ایک غیر معمولی بلڈنگ تھی جس کو اپنے لفظوں میں بیان نہیں کر سکتا۔ اینکور وٹ نے آمدن میں اضافہ کیا اور اس نے $20 ملین کی اضافی آمدن بڑھائی۔ آج کل یونیسکو کے سپرد یہ ٹیمپل ہے۔ اب اس ٹیمپل پر ریسٹوریشن کا کام ہو رہا ہے جس کو فارم 8 کے ذریعے مکمل کیا جا رہا ہے۔ KFC جو کہ امریکہ کی ایک فاسٹ فوڈ کمپنی تھی اور جو کہ پرافٹ پہ چل رہی تھی، اس کو بھی بند کر دیا گیا تھا۔ اس کے تقریباً 16 سینٹر تھے۔ میکڈونلڈ پہلے یہاں کام نہیں کر رہی تھی۔ کمبوڈین کی زیادہ تر آبادی نوجوانوں پر مشتمل ہے جن کی عمریں 20 سال کے درمیان ہیں۔ کمبوڈیا میں جنازہ بہت زیادہ مہنگا ہے اور اوسطاً $9,000 ایک جنازے پہ خرچ آتے ہیں۔ اہم باتیں: کیپٹل نام پین ہے اور اس کا جو کل علاقہ ہے اسکوائر کلومیٹر 18,10,035 اسکوائر کلومیٹر سے علاقہ ہے۔ اس کی قومی زبان خمر ہے، مذہب یہاں پر بدھسٹزم ہے اور 18 سال کے لوگ یہاں پر ووٹ ڈال سکتے ہیں۔ اس کے علاوہ یہاں پر لٹریسی ریٹ 80.5 ہے اور لائف ایکسپیکٹنسی ریٹ جسے عام طور پر یہ کہا تھا کہ بندہ کہاں تک زندہ رہتا ہے وہ 70.65% ہے۔ تو یہ میری ایک ویڈیو تھی جس میں نے کمبوڈیا کے متعلق وہ خاص فیکٹ آپ کو بتائے ہیں اور کوشش یہ کی ہے کہ آپ کو یہ ویڈیو پسند آیا ہے۔ بنیادی مقصد آپ کو یہی بتانا ہوتا ہے، کسی ملک کے متعلق معلومات دینا یہ بہت بڑا کام ہے، یہ عام کام نہیں ہے۔ تو امید ہے آپ لائک بھی کریں گے اور شیئر بھی کریں گے۔ تھینک یو۔